आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर। दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंटरेस्टिंग पैनल्स जो मुझे नज़र आ रहा है। वैसे तो हमारे सारे पैनलिस्ट और सारी ऑडियंस बड़ी ज़बरदस्त है एंड मैं बहुत से ऐसे चेहरे देख सकता हूँ जो इस वक्त मौजूद हैं। मैं किसी एक का नाम लूँगा तो ये गलत बात हो जाएगी, लेकिन आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग यहाँ पर तशरीफ लाए। मैं नेक्स्ट डिस्कशन की तरफ बढ़ना चाहूँगा और ये है ज़रा डायरेक्ट टैक्सेस के हवाले से। ये डायरेक्ट टैक्सेस का मामला बड़ा इंटरेस्टिंग है। पाकिस्तान में जहाँ पे हम टैक्स नेट की बात करते हैं, वहाँ पे डायरेक्ट टैक्स का जब तस्करा होता है तो थोड़ा सा सिचुएशन डाइसी हो जाता है, स्पेशली जब आपकी जीडीपी ग्रोथ के टारगेट 3.5% के हों, आपकी इन्फ्लेशन समवेयर अराउंड 38% हो और आप इस वक्त रीजन में शायद ईरान के बाद हाईएस्ट इन्फ्लेशन नंबर्स पे हों, तो फिर ये जरा डायरेक्ट टैक्सेस का जो मामला है ना, ये और इंटरेस्टिंग हो जाता है। मैं इस पैनल के लिए हमारे बड़े एस्टीम्ड पैनलिस्ट को दावत देना चाहूँगा। आई वुड रिक्वेस्ट जनाब आरिफ यूसुफ जीवा साहब, फॉर्मर चेयरमैन आबाद हैं और रिनाउंड बिजनेस लीडर हैं। आरिफ साहब, थैंक यू सो मच, प्लीज बी ऑन द स्टेज। नेक्स्ट हमारे साथ हैं अब्दुल कादिर मेमन साहब, हु इज पेटर्न एंड फॉर्मर प्रेसिडेंट टैक्स बार एसोसिएशन, ऑल्सो कांग्रेचुलेशंस चेयरमैन पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज। साथ में हमें ज्वाइन करेंगे जनाब अतीकुर रहमान साहब, हु इज इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल एनालिस्ट और डेफिनेटली डज नॉट नीड एनी काइंड ऑफ इंट्रोडक्शन। अतीक साहब, प्लीज कम टू द स्टेज। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, वेरी इंटरेस्टिंग पर्सन, मुझे पर्सनली बहुत जबरदस्त लगते हैं, असलम पाकली साहब। सर आप आ जाएं सर। असलम साहब रिप्रेजेंट फॉर, ही इज अ फॉर्मर चेयरमैन PFBA पाक श्रीलंका बिजनेस फोरम। आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज बी हियर एंड इस जरा डिस्कशन को हीटेड करते हैं। लेट्स स्टार्ट। कादिर साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम यू, यू आर वेरी काइंड टू अस और आपसे हमें एक लिबर्टी भी है, तो मैं इस हवाले से कादिर साहब, जिस मुल्क की मीशत इस वक्त ऐसी सिचुएशन पे हो, मैं इंडस्ट्रियलिस्ट देख रहा हूं, अगर मैं 2 सवाल ले लूं फिर मैं आपके पास आता हूं, क्योंकि ये सवाल, मेरा जो सवाल है ना, बड़ा इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि 3.5% की जब हम ग्रोथ को एस्टिमेट कर रहे हैं, इस वक्त हमारा करंट मॉनेटरी पॉलिसी का जो रेट है वो 21% पे है। हमारी जो इन्फ्लेशन का जो नंबर है वो ऑल टाइम हाई है और शायद अगर मैं एडिबल आइटम की बात करूं, इट क्रॉसिंग 50%, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, प्लीज रेक्टिफाई इफ आई एम रॉन्ग। मैं 2 सवाल लूंगा फिर मैं आपकी तरफ आऊंगा। जुनैद रहमान साहब हमारे साथ दरमियान मौजूद है। जुनैद भाई, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। जुनैद भाई, ये जो डायरेक्ट टैक्सेस का एक मैटर है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री से आपका एक बड़ा जबरदस्त ताल्लुक है। यू आर ऑल्सो लुकिंग एट द लॉ एंड ऑर्डर कमेटी ऑफ कराची चैम्बर एंड कॉमर्स। प्लीज जरा एलिब्रेट करें कि हाउ डू यू सी दिस बजट एंड इसमें ये कितना बड़ा रोल प्ले कर रहा है। Thank you, Munir. First of all, Kadir bhai is sitting there. Kadir bhai, how are you? Tik tak. Well, the panel is there. Atiq bhai. Dekhein, regarding the situation of indirect taxes and direct taxes, वो तो Kadir bhai better explain करेंगे. But what I feel, personally speaking, that जो हमारे यहाँ एक डायनामिक्स चल रहा है हमारी इकोनॉमी के अंदर, the percentage of indirect taxes is much higher than what it should be, the world का एक standard है. Usually एक ballpark figure है 70-30% होता है. 30% should be the taxes which are indirect and 70 is direct. But हमारे यहाँ कुछ the way around. Secondly ये कि मैं थोड़ी सी एक्सपोर्ट पे बात करूँगा because I belong to the export industry as well. और right now इस बजट के अंदर एक्सपोर्ट इंडस्ट्री आर टुगेदर और टैक्सेस भी इससे जनरेट होते हैं। इस बजट के अंदर जो है वो एक बहुत आप कह लें एक कंसर्निंग चीज़ ये है कि एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को वो फैसिलिटेशन जो है जो दी हुई थी पिछले चंद सालों में वो एक्सटेंड नहीं की गई है। दैट इज़ द एलएनजी टैरिफ। रीजनली कंपेरेटिव RCET जो है एक टैरिफ होता है जो कि जैसे कि हम जब यहाँ प्रोड्यूस करते हैं अपने टेक्सटाइल्स तो compete करते हैं विद बांग्लादेश, विद नेबरिंग कंट्रीज़, विद वियतनाम, विद चाइना वगैरह। तो हमारा जो टैरिफ है इलेक्ट्रिसिटी का, एनर्जी का जो है, गैस का, उसका तो वो उसके बराबर रखा गया था लास्ट 4 इयर्स के अंदर, जिसकी वजह से 2018 में ये फैसला किया गया था कि RCET की पॉलिसी इंप्लीमेंट करेंगे और उसके बाद 4 साल में $21 बिलियन से एक्सपोर्ट्स बढ़ के 31 तक पहुँची। एक बड़ा अच्छा नंबर है, अच्छी का साइन उसमें मिला। अनफॉर्चुनेटली वो इस बजट में आगे इसको कैरी नहीं किया गया है। ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि ऑल्दो अ ह्यूज डिवैल्यूएशन हैज़ टेकन प्लेस ऑफ द रुपी, उसके बावजूद भी पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो गिर रही हैं।
تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ انپریسیڈنٹڈ ہے. ایسا کبھی ہسٹری میں دیکھا نہیں گیا کہ ڈیویلیویشن بھی ہو اور ایکسپورٹس بھی گر رہی ہوں. تو اگر آپ دیکھا جائے اس کو, حالانکہ ڈیویلیویشن کی اسی لیے جا رہی ہیں کہ ایکسپورٹس ہو جائے, یہ بڑا امپورٹنٹ میٹر ہے. جی جی. تو بیسکلی ہسٹوریکلی کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ ڈیویلیویشن کے ساتھ ایکسپورٹس نہ بڑھی ہوں. گو کہ وہ ایک ٹیمپرری فینومینا ہوتا ہے, بٹ اس سال وہ بھی نہیں ہوا. تو یہ بڑی کنسرننگ سائن ہے, اور ہمارے ایکسپرٹس بیٹھے ہیں, میں چاہوں گا کہ وہ آپ ان سے اس پہ میں بالکل ان سے پوچھوں گا, اور آپ نے میرا کام آسان کر دیا. آپ کا نام لے کے میں سارے سوالات پوچھ سکتا ہوں. تھینک یو سو مچ جنید بھائی فار یور کائنڈ انپٹ. قادر صاحب, ناؤ دا بال از ان یور کورٹ. پلیز ایلیبریٹ کریں. میں پہلا امپریشن اگر میں آپ سے پوچھوں اس بجٹ کو دیکھ کے, واٹ واز دا فرسٹ امپریشن فار یو؟ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو منیر صاحب آپ کا, مریم آپ کا, اور ساری ٹیم کا جو کہ آپ نے یہاں مدعو کیا. اور جہاں جب کبھی بھی لاسٹ ٹائم بھی جب میں آیا, اس سے پہلے بھی آیا, تو ہمیشہ یہاں آ کے سیکھنے کو ملا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیکھنے کا زیادہ ہے, اور میرے خیال میں جو ہماری ناقص رائے ہوگی وہ ضرور شیئر کریں گے. بٹ آئی تھنک آئی آلویز ہیو لرن فرام دس پلیٹ فارم, سو تھینک یو ویری مچ فار دس. اچھا دیکھیں, کل کسی نے پوچھا مجھ سے کہ اگر آپ گورنمنٹ کی جگہ ہوتے تو آپ کیا بجٹ بناتے؟ were you in a same position? were you be in a different position? بٹ اس سے پہلے کہ میں اس بات کا جواب دوں, اگر مجھے اجازت دیں 2 منٹ, تو میں اس پہ پہلے بتاؤں کہ ہم کہاں فنڈامنٹلی ہماری کہاں پرابلم ہے. ایکچولی ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہمارا ایکچوئل پرابلم کہاں ہے. اور اچھا, یہ سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جس پرابلم کی میں بات کر رہا ہوں یہ سب کو پتہ ہے کہ ہمارا یہ پرابلم ہے, اور سب کو یہ پتہ ہے کہ اس کا یہ سولوشن ہے. بٹ انفارچونیٹلی ایک صاحب ایک سیمینار میں آئے, انہوں نے کہا, میں 1996 میں نان ریزیڈنٹ تھے, ہو گئے تھے وہ, اور انہوں نے کہا میں 1996 میں جب لاسٹ ٹائم یہاں پہ ایک سیمینار اٹینڈ کیا تھا ٹیکس بار کا, تو اس میں یہ کہا گیا تھا کہ اس وقت بھی گورنمنٹ جو ہے ٹیکس انہی لوگوں پہ لگا رہی تھی جو ایگزسٹنگ ٹیکس نیٹ پہ تھے, اور ان لوگوں پہ نہیں لگ رہا تھا ٹیکس جو ٹیکس کے نیٹ میں لائبل ٹو ٹیکس تھے لیکن وہ نہیں آتے تھے. تو کہاں فنڈامنٹلی ہم رونگ ہیں؟ فنڈامنٹلی ہم رونگ ہیں. ہمارا جی ڈی پی جو ہے اس کی کمپوزیشن اگر آپ دیکھیں تو آلموسٹ اب کوئی 20-21% جو ہے ایگریکلچر ہو گیا ہے. جی. ہمارا جو ہول سیل ریٹیل سیکٹر ہے وہ بڑھ کے اب 19-20% ہو گیا ہے. ٹرو. اور ہمارا جو مینوفیکچرنگ سیکٹر تھا وہ کسی زمانے میں 22-23% ہوتا تھا, وہ آج کم ہو کے شرنک ہو کے 19% ہو گیا ہے. پھر ہمارا ٹرانسپورٹ سیکٹر جو ہے وہ 17% ہے. اب آپ ان تمام سیکٹرز کو دیکھیں تو یہ تمام سیکٹرز کوئی میرے خیال میں 80% ہو جاتے ہیں, اور ان کا ٹیکس میں کنٹریبیوشن 10% بھی نہیں ہے. تو اگر ہم اس کمپوزیشن کے ساتھ اگر رہیں تو ہمارے ٹیکس کے ریونیو بڑھتے بھی جائیں گے, اور آپ دیکھیں گے ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کم ہوتا چلا جائے گا. سر یہ کیوں نہیں ہے کنٹریبیوشن؟ اچھا, یہ میں گزارش کروں. فار ایگزامپل وہ وجہ بتائیے جو میں وجہ بتا رہا ہوں. دیکھیں, سب سے پہلی وجہ, اگر ہم 1 منٹ کے لیے ایگریکلچر کو چھوڑ دیں اور ہم دوسرے سیکٹرز پہ چلے جائیں, ہول سیل اینڈ ریٹیل سیکٹر پہ چلے جائیں, تو آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ایئر کے بجٹ میں ان پہ 42 بلین کا ٹیکس لگا تھا, اور وہ یہ ٹیکس تھا کہ ان کے جو الیکٹرک کے بلز ہوں گے اس پہ ان سے 3,000 روپے ٹیکس وصول کیا جائے گا. اور پھر اس پہ ایک بہت بڑی اسٹرانگ لابی نے کام کیا, اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ آپ نے کیا کیا. سو اس پہ وہ 42 بلین کے ٹیکسز کو واپس لیا گیا, ایک ایڈیشنل سپلیمنٹری ایکٹ نکالا گیا اور اس سے واپس لیا گیا. اور آج بھی وہ سیکٹر اس بجٹ میں ہر پاکستانی یہ انڈرسٹینڈ کرتا تھا کہ ہول سیل اینڈ ریٹیل سیکٹر پہ کسی نہ کسی طرح کا ٹیکس لگایا جائے گا. صحیح. جو کہ نہیں لگا. ٹھیک. پھر آپ آئیں ٹرانسپورٹ سیکٹر پہ. ٹرانسپورٹ سیکٹر پہ آپ کو یہ سن کے حیرانی ہوگی کہ اس وقت کوئی ٹیکس نہیں ہے پبلک ٹرانسپورٹ پہ اور گڈس ٹرانسپورٹ پہ. دیر از نو ٹیکس ایٹ آل. اور آپ یہ دیکھیں پانی کی ٹرکس, ریتی بجری کی ٹرکس, یہ جو روڈوں پہ آپ کو اتنے بڑے بڑے نظر آتے ہیں, دے آر ناٹ پیئنگ ٹیکس ان دا نیٹ. جب ان سے کہا جاتا ہے گورنمنٹ سے کہ آپ ان پہ ٹیکس لگاؤ, تو پتہ یہ چلتا ہے کہ جی اگر ہم ان پہ ٹیکس لگائیں گے تو یہ پانی بند کر دیں گے, یہ آئل کا ٹینکر بند کر دیں گے.
So in صرف those پانی بند کر دیں ہماری لائنوں میں پانی آنا شروع ہو جائے گا پھر. میرا نہیں خیال سر, ہم پیاسے رہ سکتے ہیں بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ عارف صاحب ہنس رہے ہیں, میں پتہ نہیں کیا سمجھوں. نہیں تو اب یہ کہ یہ کیا ہے, اگر میں اس کو کمپیئر کروں کسی انٹرنیشنل کنٹری کے ساتھ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میری ول نہیں ہے. گورنمنٹ کی ول اگر 35-40% جو میں نے ابھی آپ کو پوائنٹ آؤٹ کیا, اگر اس پہ نہیں ہے تو ایگریکلچر پہ تو ہو ہی نہیں سکتی. مطلب میں اور آپ استحکام پاکستان کے لیے ایگریکلچر ضروری ہے. تو میں مطلب اس پوائنٹ کو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. ہم جب ہمارے ریونیو جتنے بھی ہم بڑھا لیں, ہم ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ہمیشہ نیچے رہے گا. اچھا, دوسرا 67th جو NFC ایوارڈ ہوا 18th امینڈمنٹ سے پہلے ہوا تھا, یہ 18 امینڈمنٹ اس کے بعد میں ہوا, اور ساری جتنی بھی آپ کی ہیلتھ ایجوکیشن یہ سب پروونسز کو دی گئیں. اسی میں 67th کا پھر NFC ہوا. اس وقت یہ کہ آپ کی 9,000 اس وقت 9 ٹریلین کی آپ کی اس دفعہ کی ٹارگٹ رکھ رہے ہیں, جو کہ ہمارے سے پہلے کسی بھائی نے اس بات کا بہت رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اگر ایگزسٹنگ جی ڈی پی اگر آپ کا 0.29% ہو تو آپ 3.5% جی ڈی پی اچیو کیسے کریں گے؟ کوئی راکٹ سائنس آ جائے گی, کیا ہوگا؟ ڈالرز آپ کے پاس نہیں ہیں تو کیا آپ امپورٹ بڑھا لیں گے؟ نہیں بڑھ سکتی. آپ گروتھ کے کوئی ایسے ایکشنز نہیں ہیں جس سے پتہ چلے کہ گروتھ آپ کی ہوگی. تو اس 9 ٹریلین میں سے 5.5 ٹریلین جو ہے وہ صوبوں کو جاتے ہیں. تو ناؤ دس از دی ہائی ٹائم دیٹ وی شوڈ نیگوشیٹ ود دی پروونسز, کیونکہ پروونسز ہر پروونسز کے پاس اب فسکل اسپیس ہو گیا ہے, اور ہر ایک کا فسکل اسپیس اتنا ہو گیا ہے کہ ان کے سرپلس پروونسز کے جتنے بھی پروونسز ہیں وہ اپنے بجٹ سرپلس میں جا رہے ہیں. سو مچ سو کہ اس دفعہ فیڈرل گورنمنٹ نے 650 بلین ایکسیس سرپلس آف دس پروونس کو اپنے اکاؤنٹ میں لیا ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں فنڈامنٹلی ہمیں ہر وہ سیکٹر جو جی ڈی پی میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے وہ ٹیکس کو کنٹریبیوٹ کرے. ہمیں NFC ایوارڈ جو ہے اس کو ہم نے ٹارگٹ کرنا ہے. تیسرا جو ہمارا ہے جو ٹھیک کرنے والا ہے وہ ہے ہمارا بورنگ کاسٹ. اس سال پاکستان جو 30 جون 2023 کو کلوز کرے گا اس میں 7.2 ٹریلین اپنی فائنینشیل کاسٹ صرف پے کرے گا. ایگزیکٹلی. اینڈ دس کانسٹیٹیوٹ 85% جو بورنگ کاسٹ جو بورنگ ہے وہ 85% ہماری لوکل ہے, یعنی ٹی بل پہ PIB پہ گورنمنٹ لیتی ہے پیسے اور ان کو دیتی ہے. تو اگر کوئی یہ اسٹیٹ بینک کے گورنر کو سمجھائے یا کوئی پرائم منسٹر جو ہے, میں تو کہتا ہوں اگر میں پرائم منسٹر ہوتا میں جا کے اسٹیٹ بینک میں بیٹھ جاتا کہ جی آپ اس کو 12% کریں انٹرسٹ کو. دی ریزن از کہ اگر میں 24% کر رہا ہوں یا 21% کر رہا ہوں تو الٹیمیٹلی تو گورنمنٹ لوزر ہے, بیکاز وہ 85% اس کی جو بورنگ ہے اس وقت, ہم باہر کی دنیا کی بات کرتے ہیں, اس کی بات کرتے ہیں, ڈالرس کی بات کرتے ہیں, بٹ اس وقت پاکستان میں 85% جو ٹوٹل بورنگ ہے اس کا 85% لوکل گورنمنٹ آف پاکستان کی بورنگ ہے. تو جتنا انٹرسٹ ریٹ کم ہوگا اتنا گورنمنٹ کی پاس اسپیس ہوگا, فسکل اسپیس ہوگا. پھر آپ کا چوتھا جو ہے وہ آپ کا ہے اسٹیٹ اون انٹرپرائز, جو کہ آپ کو کچھ نہیں دیتی ہیں, اور ہر سال آپ کا اس سال اٹ از گوئنگ ٹو بی 1.2 ٹریلین روپیز جو کہ پاکستان اسٹیل مل, PIA, اور اللہ کے نیک بندو کر دو اس کو یار. آپ پاکستان اسٹاک ایکسچینج, آئی واز دا پارٹ آف دا بورڈ آف ڈائریکٹرز. ہم نے اس پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو کوئی لین نہیں اس وقت بک رہی تھی, تو ہم نے کیا کیا, ہم نے یہ کیا کہ جو اس کی جو اموویبل پراپرٹیز کی اس کو الگ ایک سبسڈی میں پارک کیا, اور جو باقی آپریشن بچ گیا وہ چائنیز کو بیچ دیا. So now the Chinese are there in Pakistan Stock Exchange. They are 40% shareholders, and the entire immovable properties are parked in this separate company. You know. صحیح. PIA should do it. اپنی جتنی immovable property ہے اس کو پارک کر کے سبسڈی میں لے جائے. دیکھیں پھڈا کہاں ہوتا ہے, یہی ہوتا ہے نا کہ 100 روپے کی زمین تھی آپ نے 75 کی بیچ دی, یا 75 کی تھی آپ نے 250 کی بیچ دی, یا آپ نے ادھر پھڈا کر لیا. اسٹیل مل کی زمین ہے, یہ 100 روپے کی تھی, اسٹیل مل کی زمین کو الگ کر کے ایک سبسڈری کمپنی میں کر دیں, آپریشنس کو الگ کر دیں. تو آئی تھنک دیز آر 4-5 things which needs to be corrected, and I think as soon as these are corrected, I think میں یہ پاکستان کے اندر وہ علامہ اقبال کا شعر ہے نا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. You know, this Pakistan is a paramount. You know, in the world, I've been to the most of the part of the world, more than 50 countries of the world.
پاکستان سے بہتر خوبصورت نہیں ہے. آپ یہ سوچیں منیر, آپ کو حیرانی ہوگی, میں ابھی پی ایم ایکس کے چیئرمین ہوں, میرے پاس ابھی لوگ آئے, انہوں نے کہا ہم کروم اور $70 کا بیچتے ہیں, چائنا اسی کو لے کے $200 کا بیچتا ہے, $130 کا ڈفرنس ہے. Are we ever thought about it کہ ہم کیا کر رہے ہیں اپنے ملک کے ساتھ؟ سر یہ آپ نے بڑا رائٹ پوائنٹ کیا, اور ایگریکلچر سیکٹر پہ میں اسلم صاحب آپ سے ضرور بات کروں گا, لیکن عارف صاحب یہ جو ایک جو ابھی داستان سنائی ہے نا قادر محمد صاحب نے, میں آپ کو ایک اوور آل تو ضرور مجھے پکچر دیں آپ کو بجٹ کی, لیکن ایک اور میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک اور سیگمنٹ ہے جو ہماری اکانومی کو پچھلے 2 سال تک بڑا سپورٹ کرا تھا, جو کنسٹرکشن کا سیکٹر تھا. سر کنسٹرکشن کا سیکٹر کہاں چلا گیا سر, کدھر گیا سر, وہ بتا ہی دیں ہمیں, آج ڈھونڈ رہے ہیں ہم. بلکہ بہت سے لوگ اب میں دیکھ رہا ہوں کہ کنسٹرکشن انڈسٹری سے تعلق رکھوں تو سننا ہی یہ چاہ رہے ہیں. منیر بھائی بہت شکریہ آپ کا, وینس ٹی وی کا اور مریم چودھری کا, اور بہت اچھا ایونٹ ہے. میرا خیال ہے میں فرسٹ ٹائم آیا ہوں, قادر صاحب نے بھی بتایا لاسٹ ایئر بھی آپ نے ایونٹ کیا تھا, تو ماشاء اللہ بہت مبارک سر آپ اسلام آباد میں تھے. اچھا سب سے پہلی بات تو یہ دیکھیں, میں قادر محمد صاحب بیٹھے ہیں, عتیق صاحب بیٹھے ہیں, یہ تو میرے ہم عمر ہیں, لیکن یہ ہمارے مینٹور ہیں, بڑے ہیں ماشاءاللہ. فیگرز کی تو یہ بات کریں گے صحیح, کیونکہ ان کے ساتھ اگر ہم فیگرز کی بات کریں گے تو ہمارا فیگر آگے پیچھے ہو جائے گا. بالکل بالکل, تو ہم ان کے سامنے فیگر کی تو بات نہیں کریں گے. سب سے پہلی بات یہ, آپ نے بجٹ کی بات کی, کنسٹرکشن سیکٹر کی بات کی. لیکن میں اس بجٹ کو تو ایسے دیکھتا ہوں کہ یہ بجٹ بیسکلی بنایا گیا یوتھ کے لیے. آپ آئی ٹی سیکٹر میں دیکھیں, بہت انہوں نے جو ہے وہ اچھی باتیں کیا ہے, لیکن یوتھ کو کیوں کیا گیا ہے یہ بھی ایک پولیٹیکل بات ہے. اگر آپ لوگ اس کو سمجھیں کہ یوتھ کے لیے کیوں یہ بجٹ رکھا گیا ہے, تو یہ آگے والے الیکشن کو کس کو ٹارگیٹ کرنا ہے, ان کو وہ چیز جو ہے اس میں صاف کلیئر ظاہر ہوتی ہے. بیسکلی میں اس کو یوتھ کا الیکشن بجٹ نا, وہی الیکشن, یہ آپ اس کو الیکشن بجٹ, ہاں, تو یہ بجٹ جو ہے یہ بیسکلی اسی لیے دیا گیا ہے. اور آئی ایم ایف کی بات ہوتی ہے, بیسکلی یہ بجٹ جو ہے مطلب کا بجٹ ہے, یہ مقصد کا بجٹ ہے. یہ آئی ایم ایف کو یہ بتا رہے ہیں کہ اگر آپ نے ہمیں جو ہے وہ ریلیز نہیں کیا پیسے, تو ہم جو ہے وہ وینس ٹی وی چھوڑ کے دوسرے اور کسی ٹی وی پہ چلے جائیں گے. یہ میسج کنوے کیا گیا ہے آئی ایم ایف کو, میں نے سیکھ لیا, اور یہ ہماری گتھی میں یہ ہمیشہ سے ہم کرتے آئے, اور یہ کوئی نئی بات. لیکن عارف صاحب ابھی جو آپ کی انڈسٹری کی میں اگر اسپیسیفک بات کروں, الائڈ انڈسٹریز بہت بڑا رول ہے الائڈ انڈسٹریز کا. غالباً 30 تک الائڈ انڈسٹریز کے ٹینٹیٹیو نمبرز بن جاتے ہیں. آپ کی انڈسٹری جب بند ہوئی تو آپ کی انڈسٹری بند نہیں ہوئی, الائڈ انڈسٹریز بند ہو گئیں. اور آپ کی انڈسٹری کو, اف آئی ایم ناٹ رانگ, میں ایکسپرٹ نہیں ہوں آپ جیسا, جسٹ ایز این اسٹوڈنٹ اور ایز اے لرنر, شاید یہ انٹرسٹ ریٹ کا جو ہائک ہے, جو مانیٹری پالیسی کا جو ہائک ہے, از اٹ واٹ ہیز ڈینٹڈ یور انڈسٹری الاٹ؟ بیسک دیکھیں, بالکل آپ نے صحیح پوائنٹ ریز کیا ہے. انٹرسٹ ریٹ تو سب سے بنیادی اس میں وجہ بنی ہے. انٹرسٹ ریٹ دیکھیں, آپ کو میں ایک بات بتاؤں, ابھی 21% آئی تھنک جی کریکٹ ہوں, تو 21% انٹرسٹ ریٹ. آپ نے میوچل فنڈ میں انٹرسٹ نہیں کیا, ورنہ آپ کو یاد ہوتا کتنا پرسنٹ ہے. تو 21% ہے. اب ہمیں اس کا کیا افیکٹ آتا ہے, میں آپ کو صحیح بات بتاؤں. کوئی بھی انویسٹر اگر انویسٹ کرتا ہے کنسٹرکشن سیکٹر میں, بلٹ اپ پراپرٹی, ہم ہمیشہ ہر جگہ بات کرتے ہیں کہ آپ انویسٹ کریں بلٹ اپ پراپرٹی میں, تاکہ اس سے الائڈ انڈسٹریز بھی چلیں. رو میں نہیں کریں آپ بلٹ اپ پراپرٹی میں کریں, اپارٹمنٹ میں کریں, ولاز میں کریں, تاکہ ہماری جو یہ 72 الائڈ انڈسٹریز ہیں وہ بھی اس کے ساتھ ساتھ, بالکل صحیح, جس میں 40 ڈائریکٹ ہیں اور 32 انڈائریکٹ ہمارے ساتھ جڑی ہوئی. وہ جو ہے اگر وہاں انویسٹمنٹ کرتے ہیں, اب آپ رینٹل انکم دیکھ لیں کہ ابھی اگر کوئی ایک بلٹ اپ پراپرٹی لیتا ہے تو کراچی کے اندر, اسلام آباد میں سب سے زیادہ رینٹل انکم ہے, وہ 5 to 6% جو ہے اینول ملتا ہے ان کو. لیکن جب آپ بینک انٹرسٹ ریٹ دے گا 21%, اس کے 2 افیکٹ ہمارے اوپر آتے ہیں. ایک تو انویسٹر نہیں آتا ہمارے پاس, کیونکہ اس کا انٹرسٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ بینک میں پیسے پارک کر دے. صحیح. دوسرا, الائڈ انڈسٹریز, جتنی اسٹیل ملز ہیں, جتنی اسٹیل کی انڈسٹریز ہیں پاکستان کے اندر, میں سمجھتا ہوں 80 to 90% جو ہے وہ بینک فائنینسنگ پہ ہے. تو جیسے ہی وہ انٹرسٹ ریٹ بڑھتا ہے تو ان کا افیکٹ جو ہے وہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ اس انڈسٹری پہ. آئیڈیلی کیا انٹرسٹ ریٹ ہونا چاہیے؟ قادر صاحب نے جیسے کہا کہ 12% تک, اگر وہ پرائم منسٹر ہوتے تو اسٹیٹ بینک میں بیٹھ کے 12% کروا لیتے, وہ یہاں نہ آتے پھر, لیکن وہ کروا دیتے. نہیں, جو کنسٹرکشن سیکٹر چلا, 2 چیز اسی چیز پہ چلا نا, وہ سنگل ڈیجٹ پہ لے آئے تھے انٹرسٹ ریٹ آپ کا. صحیح. وہ جو ہے وہ ہاؤسنگ کے لیے جو انہوں نے ایک اسکیم لائی یا پیکیج لایا, اس کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ
मेरा ख्याल है 5% या 6% मार्कअप पे उन्होंने फाइनेंस अनाउंस कर दिया, जो बैंकों ने उसके ऊपर अप्रूवल्स भी दी। सबसे बड़ा देखिए बेसिक इशू ये था। दूसरा, हमारे मुल्क में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है, जो हर जगह हम ये बात करते हैं, स्टैंडिंग कमेटीज़ में भी करते हैं, हम मिनिस्टर साहब से भी करते हैं, लास्ट हमने इसाक डार से बजट से पहले भी बात की, हमने यही बात उनसे की कि आप जो है एक इकोनॉमी के लिए एक वो लाएं, पैकेज लाएं इकोनॉमी के लिए, एक जो है वो आप असेंबली से बिल पास करें, चाहे वो इंडस्ट्री के लिए हो, चाहे वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री हो, चाहे किसी भी किस्म की इंडस्ट्री हो। आप एक इकोनॉमिक मिसा के वो लाएं, मईशत लाएं, ताकि आपकी गवर्नमेंट अगर नहीं है और अगली गवर्नमेंट आती है तो वो उस पर अमल दरामद करे और वही चीज़ जो है वो बिजनेस कम्युनिटी के साथ बैठ के उसको कंटिन्यूटी पे लेकर जाए। सही, ये बहुत ज़रूरी है। और आप ये समझते हैं, मैं तो आपकी बात मानेगी, कुछ कहा गया, कोई पॉजिटिव जवाब? उन्होंने तो इस दफ़ा मेरा ख्याल है हमने बजट से एक हफ्ता पहले मीटिंग की जाके इस्लामाबाद में उनके ऑफिस में। मेरा ख्याल है हमें उठना पड़ा, डार साहब उठने को तैयार नहीं थे। 2 घंटा हमारे साथ, एक घंटा मेरा ख्याल है तोला साहब अभी आएंगे, वो आपको बताएंगे, अशफाक तोला साहब और SCPM उनके पाशा साहब 1 घंटा बैठे, फिर 2 घंटा डार साहब हमारे साथ बैठे, और फिर जो है वो आउटकम आया 2 घंटे के बाद। आउटकम तो यही आया ना, जो आपने देखा कि वो हर किसी सेक्टर को, ऐसा कोई सेक्टर ये नहीं कह सकता कि इस बजट में उसके लिए कुछ नहीं था। सही, कुछ ना कुछ ज़रूर था। तो कुछ ना कुछ इसलिए ज़रूर था कि आप नवंबर तक हम इलेक्शन देख रहे हैं, नवंबर दिसंबर तक, और इसी के इमीडिएट जो है वो बाद हम एक बजट देख रहे हैं जो IMF का बजट होगा। You think that budget would be more strict? जी, You think वो अगर बजट हुआ तो वो ज्यादा सख्त बजट होगा? बिल्कुल सख्त होगा। और देखें, मैं That means ये बजट एप्लीकेबल नहीं है इस वक्त। मैं एक बात और ज़रा ऐड ऑन कर दूं, जो अभी कादर साहब ने की, एक शॉर्ट में मैं आपको बता दूं। बजट के लिए देखें, मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ। एक हम प्रैक्टिकल जो ग्राउंड रियलिटी है उसकी बात करें। मैं अगर एक गरीब आदमी हूँ, मेरे बच्चों की तालीम का खर्चा पूरा नहीं हो रहा, मेरे बच्चों की खुराक पूरी नहीं हो रही, मेरे बच्चों की मेडिसिन पूरी नहीं हुई, क्या मैं अपने घर के अंदर सिक्योरिटी गार्ड रखूँगा? क्या मैं एक गाड़ी रखूँगा जिसमें 4 गार्ड मेरे साथ चलते हो, उनके साथ वेपन हो? इस मुल्क के साथ बदकिस्मती ये कि गरीब मुल्क है, इसके पास खाने को नहीं है, इसके पास एजुकेशन नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूँ, समझने वाले बहुत बिल्कुल। और हम जो है वो अपने लिए इस मुल्क के लिए सिक्योरिटी गार्ड रख रहे हैं, हम इस मुल्क के लिए वेपन्स खरीद रहे हैं। ये सबसे बड़ा तिजोरी खाली है, लेकिन हमने बाहर चौकीदार कर दिया। कौन सा ऐसा जो है सरमायादार की तो समझ में आती है, कौन सा ऐसा लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास का आदमी है जो अपने लिए सिक्योरिटी रखता है, जिसके पास ना तालीम के लिए पैसे हैं, ना जिसके पास खाने के लिए पैसे हैं, ना जिसके पास अपनी मेडिसिन के लिए, सेहत के लिए पैसे हैं? कौन रखता है? इस मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया ये। आप स्टील मिल की अभी बात कर रहे हैं कादर साहब, तारिक मंसूर साहब अगर हमारे पास आ चुके तो मैं चाहूंगा जरा वो अगर हैं तो स्टील मिल की भी बड़ी दास्तान है, वो बता सकें। स्टील मिल, PIA, रेलवे, ये कभी प्राइवेटाइज नहीं हो सकती। मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि स्टील मिल में स्टे, मैं क्लियर बात कर रहा हूँ, यहाँ के लोकल पॉलिटिकल पार्टीज का इन्वॉल्वमेंट है। PIA में आप जाएं, मेरे घर भी जाना है सर। देखिए, बात करनी है तो फिर खुली बात। फिर ये सोचने की जरूरत नहीं है कि यार नहीं चले, कोई बात नहीं। आप मुझे बताएं, PIA के अंदर जो है वो कौन सी जमात ऐसी नहीं है पाकिस्तान की सियासी जमात जिनके लोग भर्ती नहीं है? आप कोई काम चला सकते हैं, अपना बिजनेस चला सकते हैं, जिसमें आपकी तनख्वाह जो है महीने की 10 लाख रुपए और आपकी इनकम 1 लाख रुपए। आप कोई एक बिजनेस को, या सारे बिजनेस में बैठे कोई एक शख्स बता दे, आप अपना चैनल चला सकते हैं, कितने अरसे तक चला सकते हैं कि आपकी इनकम जो है वो सही, राइट सर, आपकी सैलरी। सही, आपने बिल्कुल राइट पॉइंट किया। लेकिन असलम साहब, मैं चाहूंगा आप जरूर ऐड करें। जैसे कादर साहब ने इनिशियली एक बात की कि एक बहुत बड़ा जो हमारा एरिया है वो अनटैक्स्ड है, especially you are quite having expertise in agriculture sector. Thank you very Sir, much. please elaborate this. Thank you very much. आपने अपॉर्चुनिटी दी है। जैसे आरिफ भाई ने कहा, मेरा भी फर्स्ट एक्सपीरियंस है इस प्लेटफॉर्म से। कादिर भाई की एक बात से मैं इत्तेफाक नहीं करता, लॉजिस्टिक्स के ऊपर टैक्स नहीं है। वी आर एक्चुअली एक्सपोर्टर ऑफ पेरिशेबल गुड्स। होता ये है कि हम जब यूज़ करते हैं कोई लॉजिस्टिक, स्पेशली रीफर कंटेनर्स, तो हम का, क्योंकि हमें तो एक एजेंट, टैक्स कलेक्टिंग एजेंट बनाया गया, तो हम उसका टैक्स भरते हैं, राइट? सेल टैक्स भी होता है, सॉरी, विदहोल्डिंग टैक्स। इन स्पाइट ऑफ दैट, एग्रीकल्चर एग्जेम्प्टेड है फॉर एनी काइंड ऑफ टैक्सेस, नो लेवीज आर देयर। लेकिन हर 2 साल बाद
हमें ऑडिट आती है सेल टैक्स की, विद होल्डिंग टैक्स की, जबकि हम डायरेक्ट फार्मर्स से प्रोक्योर करते हैं। और होता ये है कि इवन दो पैकेजिंग मटेरियल, तो हम सीधी बात है एक बिजनेसमैन अपना रास्ता ढूंढता है, तो वो हम क्या करते हैं कि फार्मर को कहते हैं कि भाई मुझे इस तरह की पैकिंग करके आपने पैक करके देना है। वी आर नॉट बॉदर्ड कि भाई वो पैकिंग मटेरियल के ऊपर किस तरह लेता है, टैक्स देता है नहीं देता, वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट दैट। अब होता ये है कि 8-2 साल के बाद हमें है ना ऑडिट आ जाती है, सेल टैक्स की भी आती है, विद होल्डिंग टैक्स की भी आती है। हम तो अपना कैलकुलेशन करके हिसाब किताब करके फारिग हो चुके, लेकिन 2 साल के बाद पता चला कि भाई अभी वेरी फ्रेंकली पिछले दिनों बहुत बड़ी अमाउंट जो है ना मुझे डिमांड आई आरटीओ की तरफ से, जाके उससे बात की, उसको समझाया, उसको सारे अंडर सेक्शन जो भी होते हैं, इतना हम एक्सपर्ट तो नहीं होते लेकिन हम भी मोहताज होते हैं अपने टैक्स कंसल्टेंट से, उनके थ्रू ही बात होती है। फिर खुद जब बर्दाश्त नहीं होता खुद भी चले जाते हैं, उनको जाकर समझाते थे। इन स्पाइट ऑफ दैट वो बोले कुछ ना कुछ तो आपने टैक्स देना है, कुछ ना कुछ मुझे भी देना है। अगर मैंने गवर्नमेंट के खाते में 10% दिया तो 90% इसको देना पड़ता है। तो ये जो हमारा सोसाइटी है उसको टैक्स कहते हैं। वो टैक्स कहते हैं। वो तो क्या, ये रोज़ी मुझे अल्लाह ने दी है, रोज़ो बिल्ला, मैं ओपनली कह रहा हूँ। तो भाई ने आरिफ ने मुझे इंकरेज किया कि हमें ना खुली बात करनी चाहिए। अब आ जाते हैं कि इस बजट में एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए क्या था। वेरी इंटरेस्टिंग कादर भाई, जैसे आपने कहा कि मैं यहाँ कुछ सीखने भी आता हूँ। फूड सिक्योरिटी इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा इशू है। फूड सिक्योरिटी के अलावा अगर आप देखें तो दूसरे इश्यूज़ हैं, लेकिन फूड सिक्योरिटी इसलिए ज़्यादा है कि जो क्लाइमेट चेंज का इफ़ेक्ट है, जैसे लास्ट ईयर हमें फ्लड्स आए तो 90% हमारी अनियन की क्रॉप ख़राब हुई, 90% हमारी टमाटो की ख़राब, हम 150 और भी बहुत सारी क्रॉप दी। लेकिन मैं एक्सपोर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से कहता हूँ कि जो भी एक्सपोर्ट हम करते हैं एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, और बहुत शॉर्ट बास्केट है हमारे लिए, बहुत लिमिटेड आइटम्स हैं जो हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं, उंगलियों पे आप गिन सकते हैं। अनियन मैं एक एग्जांपल करता हूँ, अनियन जो है $150 मिलियन का हम एक्सपोर्ट करते थे, बट अनफॉर्चुनेटली वी हैव टू इम्पोर्ट अबाउट $200 मिलियन वर्थ ऑफ अनियन हमने इम्पोर्ट किया। इसी तरह टोमेटो भी हमने इम्पोर्ट किया ईरान से, लीगल और डॉक्यूमेंटेड और अनडॉक्यूमेंट, वो भी हमने इम्पोर्ट किया। अब गवर्नमेंट ने इसमें अनाउंसमेंट हुई कि 50,000 फार्मर्स को हम सोलर पैनल देंगे। गुड, लेकिन मैकेनिज्म कोई दिया? 18th अमेंडमेंट के बाद क्या ये किसके सुपरविजन में इनको दिया जाएगा? क्या छोटे फार्मर्स को दिया जाएगा? ये देना भी ज़रूरी है। और इसके साथ साथ मैं गवर्नमेंट हमने एडवाइस भी की थी हमारे एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से, और यहाँ से भी कहूँगा अभी भी कुछ करें कि जो कैश क्रॉप्स होती हैं उनको इंश्योर किया जाए, गवर्नमेंट उसमें मदद करे। इसकी वजह है कि जो छोटे फार्मर्स हैं, अगर इनका क्रॉप ख़राब हो जाता है, जैसे 2022 में हो गया, तो 2023 के लिए इसको वापस से इसके पास पैसा है कि वो लगाएगा दोबारा? वो फार्मर के पास पैसा ही नहीं है कि वो क्या रीग्रो करे। ठीक है, वो क्या ग्रो करेगा? फिर आपके पास शॉर्टेज आएगी, फिर आप इंपोर्ट के लिए भागोगे, फिर आप अपने फॉरेन एक्सचेंज आया करोगे। इसके अलावा इसके अलावा एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि अगर अशफाक तोला साहब होते तो उनकी नॉलेज में ले आता। देखें हमारे यहाँ ना प्रोडक्टिविटी बहुत कम हुई है एग्रीकल्चर में। जो सबसे इम्पोर्टेंट जो था वो क्लाइमेट चेंज है, और दूसरी इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो एग्रीकल्चर लैंड थी वो बिक रही है सोसाइटियों में, रेसिडेंशियल सोसाइटियों में। हर सब बराबर में बैठे हैं, हाथ लगा रखे हैं। कोई बात नहीं, खुल के बात करने की बात है ना। तो वो हम तो कहते हैं वर्टिकल पे जाए, उसमें जाते ही क्यों? जाते ही वर्टिकल्स की बात करें। अच्छा, इतने सारे एग्रीकल्चर फील्ड्स हैं जो हमने कन्वर्ट कर दिए हैं सोसाइटियों में, रेसिडेंशियल। एक मिनट दीजिएगा। कभी किसी ने इनको पूछा है जो असेंबली में बैठे, जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट को चला रहे हैं, वो जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, वही फ्यूडल लॉर्ड्स हैं। उनको किसी ने पूछा कि आपने जो एग्रीकल्चर के आपने लैंड बेची
क्या NOC किस तरह ली बेचने के लिए, और उसके ऊपर जो आपको इनकम हुई और जो रेवेन्यू मिला उसके ऊपर किसी ने उनसे टैक्स मांगा है? कलेक्ट करना है तो एक रास्ता ये भी है कि जो, क्योंकि हमारी प्रोडक्टिविटी ख़त्म हो गई, फूड सिक्योरिटी के इशू आ गए और इन्होंने अपनी ज़मीनें बेच दी, तो उस जो बेची है उनका कोई टैक्स मिला? ये मेरा सवाल है सर। ये बड़ा बड़ा वैलिड सवाल है, कोशिश करेंगे पूछने की अगर हमसे कोई सुनने वाला हुआ। लेकिन अतीक साहब, ये एक बड़ा रेलिवेंट तो है कि हमारे एरियाज काफ़ी सारा मिस हो रहे हैं। मैंने आपकी गुफ्तगू सुनी थी, आपने मुझे एक बड़ा ज़बरदस्त क्लिप शेयर किया था। मैं आपसे सवाल नहीं पूछता, मैं चाहूँगा आपने वो जो गुफ्तगू की थी ना, यू जस्ट रिपीट दैट थिंग, क्योंकि वो काफ़ी सारे एरियाज को एक साथ समराइज करा। प्लीज़ अतीक साहब। थैंक यू मुनीर। मरियम चौधरी का भी शुक्रिया आप लोगों ने, और फिर मुझे इतना अच्छा पैनल दिया, कादिर साहब, आरिफ साहब, असलम साहब, सो लर्नड पीपल, आई एम सो प्रिविलेज्ड एंड ऑनर्ड। फिर ऑडियंस में भी इतने काबिल लोग बैठे हैं, जुनैद मुझे नज़र आ रहे हैं, हसन भाई नज़र आ रहे हैं, सब लोग नज़र आ रहे हैं मुझे। एनीवे, जो आपने मुझे बात कही है उसको रिपीट तो मैं कर नहीं सकता, बिकॉज इतने सारे वीडियोस होते हैं मेरे और टीवी प्रोग्राम्स होते हैं, मुझे याद भी नहीं रहता कहाँ पे क्या बात करूँ। लेकिन आज बात अच्छी करने जा रहे हैं क्योंकि बातें बड़ी अच्छी हुई। एग्रीकल्चर पे बड़ी अच्छी बात करी असलम भाई ने, इनसे ले लेते हैं बात, क्योंकि हमारा जो मौजू है ना वो है डायरेक्ट टैक्स। अब मैं डायरेक्ट टैक्स पे एक बात सबसे इम्पॉर्टेंट ये करने जा रहा हूँ कि अगर आप जिसने सबक याद किया उसकी छुट्टी बंद करते रहेंगे तो काम कैसे चलेगा? इतना बड़ा आपने टारगेट ले लिया है, उस टारगेट में हम देखते हैं कि 60% हमने इनडायरेक्ट टैक्सेस पे करने हैं, 40% मुझे डायरेक्ट टैक्सेस पे करने हैं, और फिर जो कुछ भी इनडायरेक्ट टैक्स तो चलो सब कोई पे कर रहे हैं, मोची भी पे कर रहा है, आजाम भी पे कर रहा है, उसकी में तो बहस करने की ज़रूरत ही नहीं है। इनडायरेक्ट टैक्स तो सबको पे करना ही है, 60% हमने कह दिया, बात ख़त्म हो गई। डायरेक्ट टैक्सेस की तरफ आते हैं, इसको इतना ट्रबल्सम क्यों बना दिया है? फाइलर, नॉन फाइलर, भाई बात देखिए, जो फाइलर है वो जो देख रहा है ना कि उसके साथ क्या हो रहा है। देखिए, मैं बिजनेसमैन हूँ, रिप्रेजेंट करता हूँ अपनी बिजनेस कम्युनिटी को, तो मैं वो फीलिंग्स आपके सामने रखूँगा जो हमारी फीलिंग्स हैं। एक्सपोर्टर्स का क्या हाल हो रहा है, इंडस्ट्रियलिस्ट का क्या हाल हो रहा है। बात सारी ये कि आप देखें, एक चीज़ होती है टेंजिबल, एक होती है नॉन टेंजिबल। जी, टेंजिबल जो आपको नज़र आ रही होती है, अगर आपको वो टेंजिबल बेनिफिट्स नज़र नहीं आ रहे अपने टैक्स के, जो आप टैक्स पे कर रहे हैं, तो अगला इनकरेज नहीं हो रहा, डिस्करेज हो रहा है। टेंजिबल बेनिफिट्स क्या हैं? मेन टेंजिबल बेनिफिट्स जो आपके सामने हैं वो ये है कि आप देखें कि अनएम्प्लॉयमेंट के लिए आप क्या कर रहे हैं। कोई सोशल सिक्योरिटी आपने रखी है कि अगले के घर में खाना पके या चोरी करे वो मोबाइल फ़ोन, या कुछ और बदतमीज़ी करे, या क्या करे, भीख मांगे, किस तरह से? या अभी बहुत अच्छी बातें कर रही थी खातून, उनका मुझे नाम नहीं आता, वेरी रिस्पेक्टफुल, वो बता रही थी लोगों को खाना खिलाया जाता है तो लोग फिर ज़िंदा रहते हैं। तो क्या ये तरीक़ेकार है ज़िंदा रहने का? सारे मुल्कों में यही होता है? क्या वेलफेयर स्टेट्स ऐसे करती हैं? एक बात। दूसरी बात ये कि आपके पास जो पॉवर्टी का लेवल है वो बिलो पॉवर्टी लेवल क्यों चले जा रहा है? क्या आपने अपने टैक्स से कोई पॉवर्टी के लिए, उसकी इम्प्रूवमेंट के लिए, जो पॉवर्टी पे चले गए हैं उनके लिए कुछ किया? तीसरी बात, लो कॉस्ट हाउसिंग, ये सबसे इम्पॉर्टेंट मसला इस वक्त का। क्या लो कॉस्ट हाउसिंग मेरे टैक्स से कहीं डेवलप होती नज़र आ रही है? इसी तरह एम्प्लॉयमेंट की बातें हैं, लो कॉस्ट हाउसिंग है, बहुत सारी चीज़ें, एजुकेशन है और हेल्थ है। चले, ये तो एक बात होगी। दूसरी बात यह है इलेक्ट्रिसिटी। वी आर द हाईएस्ट टैक्स पेड इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर्स इन द वर्ल्ड। मेरी बात को नोट कर लें, कादी साहब एग्री करेंगे कि वी आर द हाईएस्ट टैक्स पेड इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर्स इन द वर्ल्ड। क्या जुल्म हो रहा है ये? हाउस होल्ड की बात कर लें, घर पे एक इंसान अपना बिजली का बिल देने के बाद इस काबिल ही नहीं रहता कि दूसरे कोई मामलात पे चला जाए, किस तरह वो ज़िंदगी गुजारेगा? ये तो थी हाउस होल्ड की बात। अब आ जाए इंडस्ट्री। हमेशा रिक्वेस्ट की गई कि इंडस्ट्रीज़ को प्रिविलेज दिया जाए, लो कॉस्ट बजट रखा जाए उनके लिए, बजट्स के लेवल कम रख। इंडस्ट्री प्रोड्यूस करेगी तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, इंडस्ट्री प्रोड्यूस करेगी तो मेरी एक्सपोर्ट बढ़ेगी। पिछले दिनों हमारे एक्सपोर्ट के ऑर्डर्स कंपटीशन में नहीं जाने की वजह से हमारे रीजन के नेबर्स खा गए, बांग्लादेश खा गए, जिसको आप डिफ़ॉल्ट कंट्री कहते हैं, श्रीलंका खा गए। जुनैद मुझे ऐसे एग्री करेंगे, एक्सपोर्ट कमेटी के चेयरमैन है हमारे कराची चैम्बर के।
تو بات ساری یہ ہے کہ ہماری ایکسپورٹس کا برا حال, ہماری انڈسٹریز کا برا حال, اس سے انمپلائمنٹ جنریٹ ہو, یہ سب کیا ہے؟ یہ ٹیکس برڈنس ہیں. اور if these tax burdens are not being checked, ہم کسی طرح بھی سوچ نہیں سکتے کہ ہماری اکنامک گروتھ دنیا میں بڑھے گی یا ہم کوئی وائبل. اور ایک بات جو اس بات سے بات نکلتی ہے, وہ بات یہ نکل آتی ہے کہ ہم نے دیکھا کہ ہم نے ہمیشہ دیکھا کہ ہم اپنی ہسٹری کو اگر دیکھیں پاکستان کی, تو ہم نے دیکھا کہ کنسسٹنسی ہمارے بجٹ میں کہیں نظر نہیں آ رہی. انکنسسٹنسی کو لے کر کے ہم چل رہے ہوتے ہیں اور ہمارا جو فنڈنگ گیپ ہے وہ نیرو ہونے کے بجائے وائٹ سے وائٹ ہوتا چلا جا رہا ہے. اس سے کیا ہو رہا ہے کہ اس سے ہو رہا یہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم جب بھی بجٹ بناتے ہیں, پلیز غور سے سنیں میری بات, وہ ہمیشہ فسکل ڈیفیسٹ کا بجٹ ہوتا ہے. وہ ڈیفیسٹ کا بجٹ ہم کور کہاں سے کرتے ہیں؟ وہ ہم کور کرتے ہیں بورو کر کے. یار کہاں کھڑے ہو؟ ہمارا تو اس وقت سورن ڈیٹ اس حالت میں ہے کہ اگر ہم کل پے نہ کر سکے تو ہم ڈیفالٹ ہو جائیں گے. ہمارا ڈومیسٹک لون اتنا زیادہ ہے, بورنگ اتنی زیادہ ہے, تو کیا کریں؟ کیا اپنے بجٹس کو ہم ڈومیسٹک یا انٹرنیشنل بورنگ سے پورا کریں؟ یہ کوئی طریقہ نہیں ہوا. ہمیں اپنے پیروں پہ کب کھڑا ہونا ہوگا؟ یہ جتنے, یا پھر ہم وہ ٹیکسز لگائیں جو ٹیکسز دے رہے ہیں ان کے اوپر اور ٹیکسز آ جائیں. یا تیسری چیز, ہم اپنے ریمیٹنسز سے اپنے فسکل ڈیفیسٹس کو کور کرنے کی کوشش کریں. بھائی دیکھو, ریمیٹنسز دنیا سے اس لیول پہ نہیں آئیں گے اب, کیونکہ دنیا میں بھی ڈیٹ اینڈ ڈیفالٹ کا چکر چل رہا ہے, ریسیشن ہے, پرابلمز آئی ہوئی ہیں, سیونگز نہیں ہو رہی, لوگ بھیج نہیں پا رہے, اور بہت ساری بات یہ ہے کہ انسرٹنٹی ہے, اس کی وجہ سے ہمارے ریمیٹنس. تو کیا ہم اپنے فسکل ڈیفیسٹس کو اپنے ریمیٹنس سے پورا کرنا چاہتے ہیں, بورو کر کے کرنا چاہتے ہیں, یا کسی اور طریقے سے کرنا چاہتے ہیں؟ ہم کو اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا ہوگا. ہونا یہ چاہیے کہ ہم اپنے ڈیفیسٹس کو, اپنے ایکسپورٹس کو بڑھا کر پورا کریں. دس از دا لائن, پرائم لائن یہی ہے کہ ہم اپنے ایکسپورٹس کو کسی طرح بڑھائیں. ایکسپورٹس بڑھ نہیں سکتی جب تک آپ انڈسٹری کے بینیفٹس کو نہیں سوچیں گے, ان کے ٹیکس نیٹ کو آپ کم نہیں کریں گے, آپ الیکٹرکسٹی کے ریٹس کو, ٹیرفس کو نیچے نہیں لائیں گے. آپ نے RCET کیا تھا, اس کو وڈرا کر کے آپ نے انڈسٹری بند کرا دی. زبیر طفیل صاحب ایگری کریں گے, آگے انڈسٹریلسٹ ہیں میرے سامنے بیٹھے ہیں, اگر میں غلط کہہ رہا ہوں کہ اس کی وجہ سے اتنا انمپلائمنٹ جنریٹ ہوا کہ میلینز میں ہمارا انمپلائمنٹ آ گیا. یہ ساری چیزیں ہیں, یہ ٹیکس بارز ہیں ہم پہ. ڈائریکٹ ٹیکس پہ بات ہو رہی ہے, انڈائریکٹ تو سب دے رہے ہیں گورنمنٹ کو, لیکن ڈائریکٹ ٹیکس کو حاصل کرنے کے لیے کوئی اور اچھے طریقے, کوئی اٹریکٹیو طریقے بنائے جائیں. ایک چیز اور ایڈ بات کرتا ہوں کہ ٹیکس پیئر کو ایک ایسی عزت دی جائے جس سے لوگ اس کی عزت کو دیکھ کر اٹریکٹ ہوں اور ٹیکس نیٹ پہ آئیں. سر اتنی عزت دیتے ہیں, ہر سال 4 نوٹس آتے ہیں آپ کو, اور کیا کتنی بار یاد کریں سر آپ کو؟ نوٹس صرف نہیں آتے, ہم لوگ ہر وقت آڈٹس میں لگے رہتے ہیں, اپنا سامان اٹھا کے آڈٹ. سر اتنا تو وہ کسی اور کو یاد نہیں کرتے جتنا آپ کو کرتے ہیں. کو سوچنا چاہیے, ہم لوگ بزنس مین ہیں, ہم کو کاروبار کرنے تو ہر وقت ہمیں آڈٹ میں نہیں رکھو. اور اسلم بھائی نے بالکل صحیح کہا کہ ہم کو تو یاد ہی نہیں رہتا کہ ہم نے تو اس وقت ٹیکس پے کر دیا, اس وقت کا ہمارے پاس ریکارڈ بھی اتنا نہیں ہوتا کہ ہم نے کیا پے کیا کیا نہیں پے کیا, اور ہم تو پورا پے کر کے فارغ ہو کے اب 4 سال آگے بڑھ گئے. آپ نے 4 سال پیچھے کا ہمیں ٹیکس نوٹس لگا دیا. پھر عارف صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. جی عارف صاحب, خالد طواب صاحب پلیز آپ آگے ہیں سر. اصل میں آپ کا بہت شکریہ. ایک تو آپ نے سیٹرڈے والے دن یہ پروگرام رکھا, آپ کا اور مریم کا بہت بہت شکریہ. کیوں کہ یہ جو سیٹرڈے کا دن ہوتا ہے اس دن بزنس مین جو ہے تھوڑا سکون میں ہوتا ہے, کوئی نوٹس نہیں آیا ہوتا ہے پورا. تو یہ آپ کا بہت بہت شکریہ. اچھا دیکھیں, بات یہ ہمارے یہاں سب سے بڑا ایشو کیا ہے آپ کو پتہ ہے؟ انڈیا, دنیا کے اندر کوئی برانڈ بنتا ہے نا, برانڈ, جی جی, آپ کے پاکستان کے اندر دنیا کے امین ترین لوگوں میں کبھی کسی پاکستانی کا نام نہیں آئے گا. جو برانڈ بناتا ہے اس کی گردن سب سے پہلے ہاتھ ڈلتا ہے اس ملک کے اندر. سب سے بڑا پرابلم یہ جو انڈائریکٹ سر ہمارے یہاں سر جادو ہے سر, امیر ترین ہوتے ہیں, نام نہیں آتا. نہیں سر, اسی لیے نہیں آتا نا کہ ہم برانڈ بننے نہیں دیتے. ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ایک کمپنی ہماری اس ٹارگیٹ پہ پہنچتی ہے تو پھر ہم دوسری کمپنی کھولتے ہیں تاکہ جو ہے وہ ہم اس میں دیکھیں. یہ جو ابھی ٹیکس, سپر ٹیکس جو لگا ہے, اشفاق صاحب ہوتے تو میں سوال کرتا ہوں. اشفاق صاحب سے میں نے اس دن بات کی ہے, سپر ٹیکس سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ طریقہ یہی ہے, آپ ایک کمپنی جب اس ٹارگیٹ پہ پہنچے دوسری بنا لیں, دوسری کے بعد تیسری بنا لیں. یہ اس ملک میں تو راستے تو بہت سارے ہیں نا. بات یہ دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہم بات کر رہے ہیں ابھی جو میرا خیال ہے یہیں سے جو بات آپ نے بھی ماشاءاللہ بہت اچھی بات کی
کہ ہم آگے بجٹ کو جو ہے وہ کس طریقے سے بجٹ تو بن گیا جو بننا تھا, اب اس سے اچھا بجٹ نہیں آئے گا, لیکن ہم گورنمنٹ کو کیا سجیشنز دے سکتے ہیں کہ ہم جو ہے بہتری کے لیے کیا کر سکتے ہیں. ہمیں میرے خیال ہے ابھی جیسے سیلریز کی بات ہوئی, سیلری جو صرف ایک کام یہ ہوا کہ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کے لوگ خوش ہیں ان کی سیلری بڑھائے گی. اچھا آپ سیلری بڑھائیں, آپ اسٹیل مل کی کیوں بڑھاتے ہیں, وہ آپ کو کما کے دے رہا ہے, آپ پی آئی کی کیوں بڑھاتے ہیں, وہ آپ کو کما کے دے رہا ہے, آپ ریلوے کی کیوں, آپ پھر اس میں جو ہے وہ Categorization کریں کہ یار جو جو ڈپارٹمنٹ جو ادارے رن بہتر کر رہے ہیں, جن کے آپریشنز بہتر ہیں, ان کی that increase competition. اچھا ابھی انڈائریکٹ ڈائریکٹ ٹیکس کی بات ہو رہی ہے, کیا کام کر رہے ہیں مجھے بتائیں. زبیر طفیل صاحب تو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں, اندر تک گئے ہوئے ایف وی آر کے. ایف وی آر کیا کام کر کے دے رہا ہے, ود ہولڈنگ ہم جمع کر کے دیتے ہیں, ہم ان کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں. کسٹم آپ کو جو ہے وہ ڈیوٹی جمع کر کے دیتا ہے. ایف وی آر کیا کام کر رہا ہے, ہمیں ان چیزوں کے اوپر کہ ہم اپنے ایکسپینسز کہاں سے جو ہے وہ کاٹ سکتے ہیں. یہ آپ کا پوائنٹ ویلڈ, لیکن قادر صاحب میں آپ سے ایک سوال چاہوں گا, ضرور ایڈز پہ کیجیے گا. اس بجٹ کو لے کے یہ جو گیپ ہے ہمارا, ایک کہا یہ جاتا ہے, پلیز ایلیبریٹ کیجیے گا, کہ ہمارا ریلائنس آن فورن لونز, فورن ڈیٹ بہت زیادہ ہے. انفیکٹ اگر میں فگرز کی بات کروں تو اس میں چائنا, یو اے ای اور کچھ ہمارے سعودی عرب, یہ 3 کنٹریز کا نام بہت زیادہ آتا ہے. یہ جو ایکسٹرنل ڈیٹ ہے, یہ جو فورن ڈیٹ ہے, سر یہ کیا از اٹ اے رائٹ موو ٹو بیلنس دا بجٹ فگرز؟ اور یہ اگر ہوتے ہیں, کیونکہ جب آپ کسی سے قرض لیتے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو دیتے ہیں. آپ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی ڈیمیوچلائزیشن ایکٹ میں آپ تھے, آپ کو پتہ ہے کہ کیا معاملات رہے ہیں. پلیز الیبریٹ کریں, یہ کتنا الارمنگ بھی ہو سکتا ہے کیا؟ بہت شکریہ. آئی تھنک دیکھیں, سب سے پہلے تو جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہماری اس وقت جتنی ہماری 59,000 ٹریلین ہماری اس وقت بوروئنگ ہے ٹوٹل اوور آل پاکستان کے, اس میں 85% جو ہے وہ ہماری لوکل بوروئنگ ہے, 15% از ہماری ایکسٹرنل بوروئنگ ہے. اس 85% پہ جو ہم اس وقت جو 7 ٹریلین دے رہے ہیں, اس کا 85% آپ سمجھ لیں کہ ہم لوکل بوروئنگ پہ دے رہے ہیں. تو یہ ایک جو فورن لون ہے, فورن لون ہم کیوں لیتے ہیں؟ فورن لون اس لیے لیتے ہیں کہ جب ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے, یعنی ہماری ایکسپورٹ کم ہوتی ہے اور ہماری امپورٹ زیادہ ہوتی ہے, یا ہماری جو لوکل جو ہمارے جو دوست ہمارے جو پاکستانی بیٹھے ہیں جو یہاں فورن ریمیٹنس بھیجتے ہیں وہ ہوتی ہے, یہاں اگر ہماری پرائیویٹائزیشن نہیں ہوتی. تو آپ دیکھیں اس ہماری جو پچھلے کئی سالوں سے ہماری 3 چیزیں جو ہیں وہ بہت کم ہو رہی ہیں, اور وہ ریمیٹنس اس دفعہ کم ہوئے ہیں, 23% ہمارے ریمیٹنس کم ہوئے ہیں. ہماری جو ایف ڈی آئی کوئی بھی نہیں ہوئی, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی کوئی نہیں ہوئی. اچھا, اب ریمیٹنس اس دفعہ کیوں کم ہوئے؟ اس کی 2 وجوہات. ایک تو یہ کہ جب کبھی بھی کوئی گورنمنٹ پولیٹیکلی اسٹیبلش نہیں ہوگی تو دنیا کا کوئی شخص بھی آپ کے پاس نہ انویسٹمنٹ کرے گا, نہ وہ اپنے پیسے بھیجنے کو تیار ہوگا. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ اگر آپ گلوبلی بھی دیکھیں اس وقت, تو اس وقت امریکہ کے اندر اگر آپ کا انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 5.5% ہو گیا ہے. دیر آر فیو بینکس ہو آر پیئنگ ایون مور دین دیٹ. تو جو شخص وہاں پر پہلے اپنی بورنگ کی اپنی جو ڈپازٹس تھی اس پہ وہ چارجز دیتا تھا, اب اس کو 5.5% مل رہے ہیں. تو وہ یہ کنسیڈر کرتا ہے کہ میں پہلے وہ پیسے بجائے یہاں بھیجنے کے میں وہاں بھیجوں. ایک بات. دوسری بات یہ, جیسے ہمارے یہاں پراپرٹی خریدتے تھے بہت سارے جو فورن ریمیٹنس آتے تھے, اس میں سے کافی سارے لوگ جو ہیں اپنے پرسنل فیملی ممبرز جو ہیں وہ پراپرٹیز خریدتے تھے. پراپرٹی میں سلمپ ہے, یعنی ایک تو ڈالر آپ نے نقصان کیا, دوسرا یہ کہ وہ پراپرٹی کی پرائز بھی گر گئی. تو وہ دونوں طرح کے جو نقصان ہوئے تو ہمارے ایڈنگ ٹو دس قادر صاحب, یہ جو ہمارے یہاں فوریکس کرنسی کا جو ایک آفیشیل اور ان آفیشیل ریٹ ہے, یہ کتنا ایڈ آن کر رہا ہے اس سارے؟ یہ میرا خیال ہے, دیکھیں یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ آپ کے پاس کیش کی ڈالرز کی لیکوڈیٹی ہے. آپ دیکھیں اکنامک کا بھی اصول یہی ہے کہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ ہوتا ہے نا. جہاں پہ سپلائی نہیں ہوگی, ڈیمانڈ زیادہ ہوگی, وہاں پہ پرائز کا ڈفرینس زیادہ ہو جائے گا. اگر کل یہ ڈیمانڈ آپ کے پاس ڈالر آ جائیں گے. اچھا, جہاں تک آپ نے بوروئنگ کی بات کی, میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاؤں. دنیا میں موسٹ آف دا کنٹریز جو ہیں, پاکستان اس میں شامل ہے, وہ ری شیڈیولنگ کرتے ہیں دوبارہ سے. فار ایگزامپل ابھی چائنا کو ہم نے 2.3 بلین واپس کیے. اصولی ادھر ہونا یہ تھا کہ ان 2.3 ٹریلین کو واپس آپ کو مل جانا چاہیے تھا, ملتا تھا اور نیا ایگریمنٹ سائن ہو جاتا تھا. تو اگر آپ نے سنا ہوگا کہ کل $1 بلین جو ہے چائنا نے آپ کو دے دیے. چائنا نے آپ کو دیے وہ ہیں جو انہوں نے آپ نے ری پے کیا ان کو,
उन्होंने आपको वापस वही लोन वापस कर दी और उन्होंने आपको नया एक एग्रीमेंट आपसे साइन करवा लिया। तो वो लोन इनफैक्ट पे नहीं होती, वो अपनी जगह होती है, लेकिन जैसे ही आपका करंट अकाउंट डेफिसिट का फ़र्क आता है तो आप एडिशनल बोरोइंग करते हैं। वो एडिशनल बोरोइंग आपकी बोरोइंग में, फॉरेन बोरोइंग में भी हो जाती है, और जो यहाँ का लोकल आपका फिजिकल डेफिसिट होता है उससे आप नोटें छापते हैं और टी बिल बेचते हैं या PIB बेचते हैं। तो आई थिंक दैट इज़ हाउ इट इज़ कॉन्स्टिट्यूट। सर थैंक यू सो मच। असलम साहब, लास्ट कमेंट्स फ्रॉम योर एंड, फिर हम अगले पैनल की तरफ प्रोसीड कर सकते हैं। Government should focus on food security, number one, and should support the farmers. हमारे जो रूरल एरिया है उसके अंदर जितना भी सपोर्ट कर सके, अभी गवर्नमेंट ने वो जो अनाउंस किया है कि इतनी लोन हम देंगे फार्मर्स को, उसका स्लैब भी बढ़ा दिया है। तो एक गवर्नमेंट को कोई मैकेनिज्म ऐसा बनाना है कि जो छोटे फार्मर्स हैं, अनएजुकेटेड फार्मर हैं, जो डॉक्यूमेंटेशन नहीं कर सकते, उनको इजी एक्सेस हो, और वो लोन जो है लोन के साथ साथ मैंने पहले भी कहा कि इंश्योरेंस प्रीमियम ऑफ द क्रॉप इज़ वेरी एसेंशियल। सारी दुनिया करती है, हमें भी करना चाहिए। थैंक यू सो मच जी अतीक सर, आप लोग सबको इजाज़त सर। असलम साहब की बात से आगे मैं चूंकि अभी पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज को चेयर करता हूं, तो मेरे पास सर आप एग्रीकल्चर प्रोडक्ट का काफ़ी सारा अभी 1 साल से मैं देख रहा हूं। मैं अभी रिसेंटली हाफिज़ाबाद गया था, और हाफिज़ाबाद में मुझे ये बताया गया कि उन्होंने अपनी एग्रीकल्चर ज़मीन जो है उसमें 2 आइटम्स ऐसी डाली जो कि 4 महीने में या 3.5 महीने में वो उनकी कल्टीवेशन हो जाती है। अब उसकी वजह से ये हुआ कि उनको वो पीरियड मिल गया जिसमें वो तीसरी प्रोडक्ट की भी कल्टीवेशन कर रहे हैं, और उसकी वजह से उनकी जो अर्निंग है वो अर्निंग बेहतर हो गई है। अच्छा, अगर आप देखें, असलम साहब ज़्यादा बेहतर जानते हैं, मैं तो नहीं जानता इतना, हमारी मोस्ट ऑफ दी एग्रीकल्चर लैंड जो है वो इस वक्त साल की 2 क्रॉप्स करती हैं। सही। तो अगर हम वो करें, फिर तीसरी जो बात है वो ये है कि हमारा लॉजिस्टिक लॉस, यानी अगर दूध निकलता है 3 दफ़ा दिन में तो वो लॉजिस्टिकली ट्रांसपोर्ट ही नहीं हो सकता, 2 दफ़ा हो सकता है, तो लिहाजा वो लॉस है। सो वी हैव अ नंबर ऑफ लॉसेस which are actually we are not even our farmers are aware of it, you know. So I think that requires to be corrected. That is very important. जी आरिफ साहब, लास्ट कमेंट्स प्लीज। इसमें मुनीर भाई आपने सजेशन की बात की, पिछले 3 साल से हम जो है वो गवर्नमेंट को एक सजेशन दे रहे हैं, और उसमें हमने सिर्फ सिंपल ये बात की है कि फॉरेन रेमिटेंस जो है वो पाकिस्तान के अंदर ऑफिशियली पाकिस्तान में थ्रू बैंक जो हवाले से पैसा आता है, हमने अभी लास्ट डार साहब को भी रोशन डिजिटल वाज अ ग्रेट इनिशिएटिव। इसके अलावा हमने एक सजेशन दिया है, देखें इसके अलावा हाँ, एक हमने सजेशन दिया जिससे आपकी इंडस्ट्रीज को भी फायदा होगा, अलाइड इंडस्ट्रीज चलना शुरू हो जाएंगी। हमने इनसे कहा है, देखिए रियल एस्टेट सेक्टर के 2 पोर्शन है, एक रॉ लैंड है और एक कंस्ट्रक्शन सेक्टर है। हमने इनसे कहा है कि जो भी बिल्टअप प्रॉपर्टी के अंदर फॉरेन रेमिटेंस भेजेगा पाकिस्तान, ओवरसीज पाकिस्तानी, उसको आप भी कोई इंसेंटिव दें। कुछ तो अभी इन्होंने रखा है, इस दफ़ा कुछ इंसेंटिव रखा है, लेकिन उन्होंने कंस्ट्रक्शन सेक्टर का जिक्र नहीं किया, और हम खुद भी जो है आबाद के प्लेटफॉर्म से उनको कोई ना कोई इंसेंटिव देंगे, दोनों मिलके उसको पब्लिसाइज करें, और इसमें जो है वो आपको फॉरेन रेमिटेंस थ्रू बैंक आना चाहिए। तो ये हमारी एक सजेशन पिछले 3 साल से हम गवर्नमेंट को दे रहे हैं। अब ये देखें इस पे कहाँ कब अतीक साहब लास्ट 30 सेकंड्स प्लीज, बिकॉज हमें इसके बाद IT की तरफ जाना है, 10 मिनट्स ब्रेक होगा, फिर हम रिज्यूम करेंगे। देखिए, जहाँ पर मैंने इतना खुलकर इंडस्ट्रीज़ पे और मैन्युफैक्चरिंग पे टैक्सेस की बात की और अनएम्प्लॉयमेंट की बात की, वहाँ एक बात और इम्पॉर्टेंट है जो मैं हमेशा कह रहा हूँ कि इलेक्ट्रिसिटी के टैरिफ्स को इनको नीचे करना चाहिए हर हालत में। तो उसमें असलम साहब की बात कि फूड सिक्योरिटी इज़ अ थ्रेट टू पाकिस्तान नाउ, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इसको देखना चाहिए कि वहाँ पे भी इलेक्ट्रिसिटी का जो ट्यूबवेल से पानी डाल रहा होता है 12 घंटे का, सारी दुनिया में हमारे नेबर्स ने भी उसको 0 रेटेड कर दिया ताकि उसका वो वाला ख़र्चा कम हो जाए और वो इंटरेस्ट लेना शुरू करे। तो यहाँ भी कोई ऐसी सूरत हाल पैदा होनी चाहिए कि उस बेचारे पीजेंट को, उस फार्मर को जो वो ट्यूबवेल से पानी डाल रहा होता है खेतों को चंद घंटे, उसको जो वही वाला रेट लगा रहे जो आप इंडस्ट्री को लगा रहे हैं, भाई उस पर भी रहम करो, उसको कुछ कम करो। आई थिंक दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। थैंक यू सो मच, ह्यूज राउंड ऑफ applause फॉर ऑल द
आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर